नाजरीन, डॉक्टर सुल्तान महमूद आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर है दी थिंक टैंक फॉर फूड सिक्योरिटी फोरम से। ये एक मुनफरद फोरम है जो कि तकनीकी मालूमात पर मुश्तमिल है। इसमें अवेयरनेस भी है, रिसर्च भी है, ये सारी चीज़ें। नाजरीन, आज मैं सोच रहा था कि आपसे कोई ऐसे मौजू पर बात करूं कि जिसमें मैंने ज़िंदगी में बड़े कुछ सीखा भी और कुछ मज़ाहिया किस्म की चीज़ें भी मुझे देखने में आई। तो शुरू में मैं माफ़ी चाहता हूँ अगर किसी का कोई मजाक उड़ाना मकसद नहीं है। जब मैं यूरोप में पढ़ रहा था नाज़रीन, वो हुआ असल में ये कि मेरी जो प्रोफेसर थी वो शाम के वक्त एक क्लिनिक चलाया करती थी, वेट लॉस, जो बड़े मशहूर सा एक बज़वर्ड भी है पाकिस्तान में, मोटापे से निजात। ख़वातीन लड़कियाँ इसकी बड़ी फ़ैन होती हैं कि हम अपना वज़न कम करें। तो उसने ना मेरे साथ जो वाक़या असल में हुआ कि वो ये कि मुझे एक दिन उसने अपने ऑफिस में बुलाया, मुझे कहने लगी कि सुल्तान, अच्छा यानी ज़ाहिर मैं उस वक्त डॉक्टर नहीं था, तो जब तक वो पीएचडी कर नहीं लेते तो वो डॉक्टर नहीं कहते। तो वो कहते सुल्तान, अगर तुम थोड़ा सा अपने आप को स्मार्ट कर लो ना, तो मैं तुम्हें अपने क्लिनिक पर वहाँ बिठाना चाहती हूँ। खैर, मैं पहले तो मुझे एम्बेरसमेंट हुई कि मैं स्मार्ट नहीं हूँ। खैर वो मैं समझ गया, अपना पेट वेट थोड़ा सा कंट्रोल किया। वो जब मैंने वहाँ बैठना शुरू किया तो पहले ही दिन हैरतों के पहाड़ टूट पड़े मेरे ऊपर। ये मैं पोलैंड की बात कर रहा हूँ, जो यूरोप का एक हिस्सा है। उसमें जो ख़वातीन कम से कम 3 मैंने पहले दिन देखी, वो फल्ला गोश्त के पहाड़। और वो चलें आप उसको गोरे गोश्त का पहाड़ कह सकते हैं, लेकिन एक आगे नीग्रो खातून ब्लैक जो है, उसको चलें आप कुछ भी नाम दे लें, वो उसके लिए तो दरवाजे से जब घुसने लगी ना, तो मैं एकदम थोड़ा घबरा गया कि कहीं दरवाज़ा चौड़ा ना करना पड़ जाए। लेकिन बहरहाल वो आ गई। लेकिन वो मेरी हैरत वाली बात जो थी वो थोड़ी सी ठीक हुई। वो इस तरह के, वो जिस कुर्सी पर आकर बैठी उसमें से एक ज़ोर की आवाज़ निकली, टूटी नहीं, क्योंकि वो मेरी प्रोफेसर को पता था कि कितने कितने वज़न की ख़वातीन आती हैं यहाँ पर। अच्छा, पाकिस्तान में आने के बाद मैंने देखा कि जब क्लिनिक शुरू किया, कुछ ख़वातीन ने यहाँ आना शुरू किया, तो माशाल्लाह इतनी मोटी तो नहीं थी, लेकिन बहरहाल किसी तौर कम भी नहीं थी। इसलिए आज का मौजू हमने चुना है कि हम बग़ैर खाना छोड़े कैसे अपने जिस्म को और वज़न को कंट्रोल कर सकते हैं। एक इसमें और ज़ाती वाक़या सुना दूँ कि मैं छत पर सैर किया करता था किसी ज़माने में, तो कुछ घर छोड़कर दूर मैंने देखा कि एक छत पर एक लड़की जो है ना, वो दौड़ रही है, यानी गोल गोल अपनी छत के ऊपर दौड़ रही है। तो दौड़ रही है, कुछ अरसे के बाद उस घर से शादियाने बजने की आवाज़ आ गई, जो मैं समझ गया कि वो उसकी शादी हो गई। महीना डेढ़ पहले उसने वज़न कंट्रोल करने के लिए दौड़े लगानी शुरू कर दी। वो जिस दिन उसकी शादी थी, तो वो चूँकि मोहल्ले में थे, हमें भी इन्वाइट किया गया। वो दुल्हन को मैंने देखा तो यकीन करें मुझे ऐसे लगा कि इसको दूल्हे की गाड़ी में बैठाने के बजाय ना, इसको एम्बुलेंस में बिठाकर पहले जिना हॉस्पिटल ले जाना चाहिए, क्योंकि पीला रंग और उसकी ठीक है स्मार्ट तो हो गई, ज़ाहिर है कि हो गई, लेकिन साफ नज़र आ रहा था कि ये सोकड़ेपन का शिकार हो गई, शायद इसको खाना ही नहीं मिल रहा। नाजरीन, मेरी जो बहनें, माएँ या ख़वातीन दूसरी जो इस प्रॉब्लम का शिकार है, तो वो सबसे पहले ये समझते हैं हम खाना छोड़ दें। ना, आपका जिस्म है, उसको रोज़ाना की बुनियाद पर बहुत सारे ग़िज़ाई अज्जा की ज़रूरत है। प्रोटीन की ज़रूरत है, विटामिन्स की ज़रूरत है, पानी की ज़रूरत है, आपको कार्बोहाइड्रेट्स की ज़रूरत है, और मिनरल्स, निमकियात, ये कहाँ से आएंगे जब आप खाना छोड़ देंगे। तो इसलिए मैं आपको एक पहली टिप बताता हूँ, उस टिप पर आप अमल कर लें तो बहुत सारे, शायद अल्लाह ना करे कि डॉक्टर भी मेरे ख़िलाफ़ ना हो जाएं ये बात सुनकर, क्योंकि फिर आप डॉक्टरों के पास नहीं जाएंगे ये बात सुनकर। वो ये है कि आप सबसे पहले अपने मैदे की तेज़ाबियत पर गौर करें और उसको कंट्रोल करें। मैदे में जो तेज़ाबियत है वो मोटापा पैदा करती है, वो बुढ़ापे का अमल तेज़ करती है, वो मैदे के हाजमे के दूसरे मसाइल को इस तरह पेश करती है कि जो अल्टीमेटली हमारे जिगर के ऊपर भी बुरी तरह असरअंदाज होते हैं। हमारे निज़ाम जो हाजमे का है उसके अंदर जिगर का बड़ा अहम किरदार है। तो हम फिर क्या करते हैं कि जब तेज़ाबियत हो जाती है तो वो फिर जिगर भी अपना सही फंक्शन नहीं करता, और वो थोड़ा खाया भी हमें ज़्यादा लगता है, और फिर हमारी माई बहनें कहती हैं अल्लाह का फजल है, पानी भी पीती हूँ तो लग जाता है मुझे। ऐसा नहीं होता।
پانی شانی لگ سب کو ہی جاتا ہے, کھانا بھی لگ جاتا ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ آپ نے موٹاپا جو ہے اوور ایٹنگ کر کے کیا ہے, اور دوسری وجہ اس کی شاید یہ ہے کہ آپ اوور ایٹنگ نہ کر رہی ہوں تو آپ کے معدے میں تیزابیت ہو. میری ہی ایک آنٹی ایک دفعہ میرے کلینک میں آ گئیں, تو میں ان کو چونکہ مدتوں سے جانتا تھا, ظاہر ہے میری آنٹی تھی, مجھے پتا تھا وہ کتنا کھاتی ہیں, اور ہمارے گھر آ کر ایک ڈش کے بعد دوسری کو بھی وہ ایسے دیکھ رہی ہوتی تھی جیسے بچے جو ہیں آئس کریم کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو اس نے مجھے آ کر, جب میں نے اس کے ساتھ اس کی نندیں بھی تھیں, تو وہ جو ہے نا, میں نے پوچھا کہ آپ کا دن میں کھانے کی روٹین کیا ہے. یقین کریں میں ہنسی نہ دبے مجھ سے کہ انہوں نے تقریباً اپنے آپ کو بھوکا ثابت کر دیا کہ بیٹا میں تو کچھ کھاتی ہی نہیں, آپ کو پتہ ہے کہ بس وہ کچھ جسم اس طرح کا ہے کہ حواب جو ہے نا اس سے بھی موٹا ہو جاتے ہیں. میں نے کہا جی ٹھیک ہے, آپ کوئی کسی گاڑی کا ٹائر نہیں ہے جس میں ہوا بھرے تو وہ بڑا ہو جائے, تو یہ یقیناً آپ کچھ اوور ایٹنگ کا مسئلہ ہوگا. تو آج جو ٹپ ہے پہلی وہ یہ کیا ہے کہ خدا کے لیے اپنے معدے کی طرف غور کریں اور اس میں تیزابیت دور کریں. تیزابیت ہوتی کیسے ہے اور اس کو کنٹرول کیسے کرنا ہے. جب ہم میٹھا زیادہ استعمال کریں گے تو معدے میں تیزابیت ہوگی. جب ہم رات کھانا کھا کر جلدی سو جائیں گے تو معدے میں تیزابیت ہوگی. جب ہم چکنائیوں کا زیادہ استعمال کریں گے تو دوسرے سٹیپ پر جا کر معدے کے اندر تیزابیت ہو جائے گی. جب ہم یہ 3 باتیں بتائیں. چوتھی, جب ہم پانی کم پئیں گے تو معدے میں تیزابیت ہو جائے گی. 5ویں, جب ہم زیادہ دیر بھوکا رہیں گے تو معدے میں تیزابیت ہو جائے گی. 5 پوائنٹ وہ بتا دیے نا, اب تھوڑے سے اور. کولڈ ڈرنک پئیں گے تیزابیت ہو جائے گی, چائے پئیں گے تیزابیت ہو جائے گی, کافی پئیں گے تیزابیت ہو جائے گی. آپ نے ضرورت سے زیادہ اناج کا استعمال کر لیا, مثلا آپ کو 1 چپاتی کی ضرورت ہے, آپ 3 کھا گئیں تو وہ بھی تیزابیت کا باعث ہے. اچھا, میرے دوست جو مرد حضرات ہیں وہ مایوس نہ ہوں, یہ مخاطب میں خواتین سے اس لیے زیادہ ہوں کہ ذرا ویٹ کانشیس ہوتی ہیں. تو ٹپ یہ ہے, پانی کا استعمال زیادہ کریں, معدے کو 1 گھنٹے 1.25 گھنٹے سے زیادہ خالی نہ رکھیں, میٹھے کا کم سے کم استعمال کر دیں, بلکہ ہو سکے تو بند کر دیں. یہ اچھا, اب میں نے کہیں بھی یہ نہیں کہا کہ آپ نے 1 وقت کا کھانا چھوڑ دیں, رات کو کھانا چھوڑ دیں, صبح یہ کر لیں, یہ میں کبھی نہیں کہوں گا. آپ کو آخر میں کہوں گا کیونکہ آپ کے ہاتھ میں آپ کا علاج ہے. تو تیزابیت سے, اچھا تیزابیت کے علاوہ بھی ہماری یہ تھائرائڈ گلینڈز ہوتی ہیں, یہ جب اوور فنکشننگ کرتی ہیں تو اس سے بھی موٹاپا ہوتا ہے. تو اس کو کنٹرول کرنے کے بھی وہی طریقے ہیں. اس میں آپ نمک کا کم استعمال کریں گے, اس میں آپ چکنائی کا کم استعمال کریں گے, اس میں آپ میٹھے کا کم استعمال کریں گے. آخری بات میں آپ سے وائنڈ اپ کرتے ہوئے ایک کرتا ہوں, یہ ہمارے لیے سب سے بڑی شاید ایک مصیبت کہہ لیں, افریت کہہ لیں, وہ جو آ گئی ہے وہ ہے فاسٹ فوڈز. اور اس کے اندر 3 چیزیں ایسی ہیں کہ جو سائنسدان کہتے ہیں کہ ایک وقت میں نہیں اکٹھی ہونی چاہیے. وہ کیا ہے؟ چکنائی, چینی اور نمک. اور آپ کوئی بھی فاسٹ فوڈ اٹھا لیں, اس کے اندر آپ کو یہ چیزیں بڑی فراوانی سے ملے گی, اور جب یہ ٹیسٹ لگ جاتا ہے چھوٹے بچوں کو خاص طور پہ, وہ ساری زندگی چھوڑ نہیں سکتے. تو اگر کوئی ماں چاہتی ہے کہ اس کے بچے صحت مند ہو تو وہ خود پہلے فاسٹ فوڈ چھوڑے. باپ چاہتا ہے کہ اس کے بچے وہ فوڈ چھوڑے. اور یہ میں آخری الفاظ اس کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ یہ چینل آپ کے اپنے فائدے میں ہے. اگر آپ اس کو دیکھتے ہیں, صرف آپ کے اپنا فائدہ نہیں, آپ کی آنے والی نسل کا بھی ہے. اللہ حافظ.